एपिसोड 68। चांद बानो बहुत नेक सीरत लड़की है। हमें उसे देखकर हैरत और खुशी दोनों होती है। इतनी कम उम्री में ऐसी इबादत गुजारी पहली बार हमारे मुशाहिदे में आ रही है। उस पर से वो खिदमत गुजार भी बहुत है। रोजाना ही उसके हाथों से बना कोई ना कोई पकवान खाने को मिल जाता है। वो पुप्पी जान का भी बहुत ख्याल रखती है। हमने महसूस किया है कि उसकी आमद के बाद से पुप्पी जान की सेहत पर अच्छा असर पड़ा है और वो पहले जितनी मायूस और आजरदा दिखाई नहीं देती। रात खाने के बाद असदुल्ला मुताले के आदी थे। हवेली में मौजूद किताबों का बेशबहा खजाना तो वो लगने वाली आग में ही जलकर राख हो गया था। लेकिन किताबों के दिलदादा असदुल्ला ने सुकून मैसर आते ही यहाँ भी किताबें जमा करना शुरू कर दी थी और एक छोटी सी लाइब्रेरी तश्कील देने में कामयाब हो गए थे। दौरान मुताला वो चाय ज़रूर पीते थे। उमूमन मुलाजिम में उन्हें चाय पेश करता था, लेकिन कभी कभार जूलियट भी उनके लिए चाय ले जाती थी। आज भी वो खुद चाय लेकर आई थी। साथ एक कप अपने लिए भी था, जिसे देखकर वो समझ गए कि वो उनसे गुफ्तगू की ख्वाहिशमंद है। चनाचे खुद ही उसे अपने सामने रखी कुर्सी पर बैठने की दावत दे डाली और इधर उधर की गुफ्तगू करते हुए बात चांदबानों तक आन पहुंची तो उन्होंने खुलकर उसकी तारीफ की। आप ठीक कह रहे हैं। मैंने भी महसूस किया है कि उसके आने से हमारे घर के माहौल पर अच्छा असर पड़ा है और वो सारे काम कर रही है जो एक बेटी की हैसियत से मुझे करने चाहिए थे। हमारे कहने का ये मकसद नहीं था बेटी। हम चांदबानों की खिदमत के मोतारिफ हैं, लेकिन हमें आपकी ज़ात से भी कोई शिकवा नहीं। हम जिंदगी का अच्छा खासा तजुर्बा रखते हैं और हमें मालूम है कि दुनिया में हर शख्स मुख्तलिफ सलाहियतों और मिजाज का हामिल होता है और इसी हिसाब से उसका दायरा कार भी होता है। हम आपको घर में कैद करके मुकम्मल तौर पर घरेलू उमूर में उलझाने की गलती नहीं कर सकते। हमें मालूम है कि ऐसा करने से ना सिर्फ आपकी सलाहियतों का ज़िया होगा, बल्कि आप घुटन का शिकार भी हो जाएंगी। हम आपके लिए मुख्तलिफ अंदाज से सोचते हैं। हमारी ज़ाती राय यह है कि आप अपने हालिया तजुर्बात और मुशाहदात को अपनी डायरी में नोट करती जाएं और फिर उनकी रोशनी में कोई उम्दा सी किताब लिखें। हम खुद उस किताब के अशात का इंतज़ाम करेंगे। आपने सहाफ़त की तालीम हासिल की है, आप लिखने की बेहतरीन सलाहियत रखती हैं, तो आपको अपनी सलाहियत का भरपूर इस्तेमाल करना चाहिए। आजकल आप अखबारात में जो चंद एक कॉलम वगैरह लिख रही हैं वो हमारी नज़र से गुजरे हैं और अपने तवील मुताले की बिना पर हम ये कह सकते हैं कि आप में कॉलम निगार बनने के अलावा मुसन्निफ़ा बनने की भी पूरी पूरी सलाहियत मौजूद है। आपको अपनी सलाहियत को ज़ाया करने के बजाय इसका भरपूर इस्तेमाल करना चाहिए। अभी आपको इस तरह के कामों के लिए फुर्सत भी मैसर है। आने वाले वक्त में जब इंशाल्लाह आपकी अपनी घर गृहस्थी होगी तो बहुत कुछ मैसर होते हुए भी आप खुद को अदीमुल फुर्सत पाएंगी। हमारे यहाँ की खवातीन हाँ कितनी भी तालीम याफ्ता और पेशा वराना सलाहियतों के मालिक हों, घर को अपनी ज़ात से बिल्कुल मिन्हा नहीं कर सकती। घर की कशिश उनके बहुत से अज़ाइम और इरादों की राह में हाइल हो जाती है। इसलिए बेहतर है कि आप अपने आज को बेहतर तौर पर इस्तेमाल कर लें। वो सुनकर कुछ देर के लिए तो साकित रह गई। उसके दिल में इंतकाम की आग आज भी नहीं बुझी थी और बार बार यह ख्याल आता था कि उसे आगा से अपने साथ किए गए जुल्म का बदला लेना है। लेकिन अपने इंतकामी जज्बे की तस्कीन के बाद वो अपने बाप के ख्वाबों की तकमील कैसे कर पाती। इंतकाम की राह पर चलने वाले खुद भी शोलों की जद में आ जाया करते हैं। उससे यह हकीकत छुपी हुई नहीं थी। ऐसे में वो अपने बाप के ख्वाब और ख्वाहिशें पूरी करने के लायक कहाँ रह जाती। असदुल्ला उसकी कैफियत से बेखबर कहे जा रहे थे। मोहिबुल्ला के जिंदा होने की खबर ने हमें बहुत पुरुम्मीद कर दिया है और हमें यकीन है कि एक न एक दिन हमारा उनसे राब्ता हो जाएगा और वो वापस अपनों के दरमियान आ जाएंगे। वो दिन हमारे और भाईजान दोनों के लिए बेतहाशा खुशी का दिन होगा। हमारी ख्वाहिश है कि हम आपको अपने प्यारे भतीजे के साथ मुंसलिक करें, लेकिन हमारी तरफ से कोई ज़बरदस्ती नहीं है। हम अपनी ख्वाहिश को आपकी खुशी पर तरजीह नहीं देंगे, बस ये दरख्वास्त करेंगे कि अपनी ज़िंदगी के लिए कोई फैसला करते हुए हमारी ख्वाहिश को भी मद्देनज़र रखिएगा। मुहिबुल्ला ने बेशक अपनी ज़िंदगी के बहुत से माह साल एक बिल्कुल मुख्तलिफ माहौल में गुजारे हैं, लेकिन वो हमारा खून है और हमें यकीन है कि उन्होंने कीचड़ में रहकर भी कमल की सी ज़िंदगी गुजारी होगी। कुछ कमी बेशी रह भी गई होगी तो वो अपने माहौल में वापस आकर दूर हो जाएगी। ख्वाबों और ख्वाहिशों का एक सिलसिला था जिसके बोझ से जूलियट दबी जा रही थी और सोच रही थी कि असदुल्ला और सफ़ीउल्ला, जिन्होंने अपना पूरा खानदान गंवा दिया था, क्या इतना हक नहीं रखते थे कि अपनी नस्ल के बाकी बच जाने वाले दो अफराद के लिए कोई ख्वाब देख पाते। हम आप पर मुहिबुल्ला की वापसी के लामतनाही इंतज़ार का बोझ नहीं डालेंगे, बस कुछ अरसा उनका इंतज़ार कर लेना चाहते हैं। क्या खबर हमारी दुआएं रंग ले आए और वो वापस लौट आए। उनके लहजे में उम्मीद ही उम्मीद थी और फारूक का सामना होने से हमेशा खौफ रहने वाली जूलियट ये भी नहीं सोच सकती थी कि वो अपनी उम्मीदों में नाकाम व नामुराद रह जाए। इतनी देर से हम अकेले ही बोले जा रहे हैं और आप बिल्कुल चुप हैं। क्या हमारी इतनी सारी ख्वाहिशों आपको परेशान कर दिया है? जूलियट ने नफ़ी में सर हिलाया। मैं सोच रही थी मेरे करियर और फ्यूचर पर इतना सोचने वाले मेरे पापा ने क्या मेरी ज़ात से वाबस्ता एक अहम तरीन मसले पर कुछ सोचा नहीं होगा? हम समझे नहीं। क्या आपने मेरे
रिलीजन के मुतालिक कभी कुछ नहीं सोचा? आपका दिल तो चाहता होगा कि आपकी बेटी आपके मजहब पर चले। हम अपनी किसी भी ख्वाहिश को जिंदगी के किसी भी मामले में आप पर जबरन नाफिज नहीं करना चाहते। हमें एतराफ़ है कि और बहुत सी ख्वाहिशों की तरह हमारे दिल में ये ख्वाहिश भी मौजूद है, लेकिन हम आप पर कोई ज़बरदस्ती नहीं करना चाहते। हमारी ख्वाहिशात अपनी जगह, लेकिन मजहब समेत हर तरह के इंतखाब के लिए हमारी तरफ से आपको मुकम्मल आज़ादी हासिल होगी। थैंक यू सो मच पापा। आपकी इसी वसील नज़री ने आपकी ज़ात को मेरे लिए आइडियल बना दिया है, और मैं अपने आइडियल पापा को अपनी ज़ात से फौरी तौर पर एक खुशी देना चाहती हूँ। कैसे खुशी? मैं इस्लाम कबूल करना चाहती हूँ, मैं मुसलमान होना चाहती हूँ। क्या वाकई? असदुल्ला अपने जज्बात पर काबू ना रख सके और अपनी जगह से खड़े हो गए। जी, मैं हवेली में आमद के बाद से इस्लाम का मुताला करी हूँ। मुझे इस्लाम अच्छा लगा है, और खुसूसन जानबानों से मिलने के बाद तो मैं बहुत ज़्यादा मुतासर हुई हूँ। इतने दुखों और तकलीफ के बावजूद इतनी कम उम्री में वो सिर्फ इसलिए इतनी कंपोज्ड है कि वो मुसलमान है, और उसने अपने मजहब में अपने लिए सुकून की राह ढूंढ ली है। मैं भी अपने लिए सुकून चाहती हूँ, और यकीन जानिए इस फैसले ने मुझे बहुत सुकून अता किया है। हम आपके इस फैसले से बहुत खुश हैं बेटी, लेकिन इतना मशवरा ज़रूर देंगे कि जज्बाती होकर कोई फैसला ना करें। मजहब की तब्दीली कोई मामूली फैसला नहीं है, ये जज्बाती फैसला नहीं है। अगर मुझे जज्बात में आकर ही फैसला करना होता तो इतना टाइम नहीं लेती। मैंने इस्लाम के मुताले के बाद ही ये फैसला किया है। वैसे भी मेरे लिए तब्दीली मजहब इतना मुश्किल फैसला नहीं है कि मैं कभी भी ईसाइयत पर बहुत ज़्यादा कारबंद नहीं रही हूँ। मॉम ने मेरी तरबियत करते हुए कभी मजहब पर ज़्यादा जोर नहीं दिया, और शायद ऐसा इसलिए था कि वो खुद भी चाहती थी कि मैं वक्त आने पर अपने बाप के मजहब का इंतखाब कर सकूं। हाँ, वो ऐसा ही चाहती होगी। असदुल्ला के सीने से एक सरधा निकली। उन्हें याद था कि जोस्फीन कभी कभार इस्लाम की तरफ अपने झुकाव का इजहार किया करती थी। उसे मौका मिलता तो शायद वो इस्लाम कबूल कर लेती, लेकिन बाद में जोसेफ के साथ ने उसे इस बारे में सोचना नहीं दिया होगा, और बेटी की परवरिश करते हुए उसने शऊरी तौर पर उसे मसीहियत की तरफ ज्यादा राग़िब करने की कोशिश नहीं की होगी। वो जोस्फीन थी, उन पर मर मिटने वाली जोस्फीन, जिसने उनसे अपनी मोहब्बत को बिसात भर निभाया था, और अब एक बार फिर उन्हें कर्जदार कर गई थी। उनकी बेटी इतनी आसानी से उनका मजहब अपनाने के लिए राजी हो गई थी, तो क्या ये जोस्फीन का उन पर एहसान नहीं था? आप ठीक तो हैं डॉक्टर प्रकाश? मैंने आपकी और आपकी फैमिली की खैरियत मालूम करने के लिए फ़ोन किया था। सत्तार भाई के ठिकाने पर बैठा फारूक डॉक्टर प्रकाश से फ़ोन पर बात कर रहा था। उनसे जुदा होने से पहले वो उनके घर का फ़ोन नंबर लेकर आया था। सब ठीक है भाई, तुम इतने परेशान क्यों हो? मुझे खदशा था कि पुलिस वाले बाद में आपको तंग करेंगे, इसलिए आपकी तरफ से फिक्रमंद था। तुम्हारा खदशा गलत नहीं था। पिताजी का वो स्टूडेंट पुलिस वाला दोबारा घर पर आया था। फिर उसने पिताजी को बताया कि उसे तुम पर शक हो गया था कि तुम ही उसके मफरूर मुजरिम हो, लेकिन वो जानबूझकर अनजान बन गया। वो क्यों? एक तो पिताजी का स्टूडेंट होने की वजह से, दूसरे राठौर से अपनी जाती नफरत की वजह से। राधे नाम है उसका। पिताजी को बहुत ज्यादा आइडियलाइज करता है, इसलिए खुद भी बड़ा ऑनेस्ट बंदा है, और अपनी जॉब बड़ी ईमानदारी से करता है। उसे राठौर के किरदार का पता था कि वो अपने ओहदे से फायदा उठाकर मुसलमानों के साथ कितनी ज्यादती कर रहा है। खुद उसने राठौर की बदमाशी का तजुर्बा किया हुआ है। उसने एक पड़ोसी मुसलमान खानदान को अपने घर में पनाह दी हुई थी। बरसों के साथ की वजह से हिंदू मुस्लिम का फर्क इतना नहीं रहा था, और दोनों परिवारों में बहुत प्रेम था। राठौर को किसी तरह इस बात का पता चल गया। राधे अपनी ड्यूटी पर था जब उसने उसके घर पर सादा लिबास में पुलिस वालों को भिजवाकर जबरदस्ती उस परिवार को वहां से निकालकर उनकी हत्या करवा दी। राधे के घर पे उस समय सिर्फ उसके बीवी बच्चे थे जो कुछ नहीं कर सके, लेकिन उस दहशत ने उन पर इतना असर डाला कि राधे का छोटा बेटा अभी तक सदमे की कैफियत में है, और रातों को नींद में चीख कर उठ बैठता है। एक तरफ अपने मजलूम पड़ोसियों की हलाकत, दूसरी तरफ बच्चे की हालत ने राधे को बहुत रंजीदा कर रखा है। वो जानता था कि ये सब राठौर ने करवाया है, लेकिन उसके पास कोई सबूत नहीं था। होता भी तो राठौर को जिन लोगों की आशीर्वाद हासिल थी, वो उसके खिलाफ कोई केस कभी चलने नहीं देते, इसलिए राधे को खामोश बैठना पड़ा। लेकिन जब राठौर मरा तो नेचुरली उसे अच्छा लगा कि एक जालिम और बेईमान आदमी से पुलिस डिपार्टमेंट को मुक्ति मिल गई, और इसी कारण उसने समझ लेने के बावजूद अपने साथियों पर तुम्हारे हवाले से किसी शक का इजहार नहीं किया। उसने पिताजी से कहा कि अगर उस शख्स ने आपके अलावा किसी और घर में पनाह ली होती ना, तो शायद मैं अपनी ड्यूटी पूरी करते हुए उसे अरेस्ट कर लेता, लेकिन मैंने सोचा कि आपने उसे पनाह दी है तो कोई ना कोई कारण जरूर होगा, और मैं वही कारण मालूम करने आया हूँ। पिताजी ने उसे तुम्हारे बारे में सारी डिटेल बता दी। वो सुनकर बोला कि अच्छा हुआ मैंने उस बंदे को अरेस्ट नहीं किया। उसे जब पता चला कि तुम वहां से निकल गए हो तो वो और भी खुश हुआ, और पिताजी को वचन दिया कि कभी इस बारे में किसी के सामने जुबान नहीं खोलेगा। यूं जनाब फारूक साहब, तुम एक बार फिर अपनी गुड लक की वजह से बच निकले।
डॉक्टर प्रकाश ने उसे सारी तफसील सुनाकर आखिर में हल्के फुल्के अंदाज में कहा तो फारूक हंस दिया, लेकिन हंसते हुए भी उसे एहसास था कि डॉक्टर प्रकाश बिल्कुल ठीक कह रहे हैं और वो वाकई अपनी खुशकिस्मती की वजह से एक बार फिर बच गया है। गुफ्तगू के अख्ताम पर प्रकाश ने उसकी तबीयत की बाबत चंद सवालात किए और फिर दवाइयाँ पाबंदी से खाने की हिदायत करते हुए राब्ता मुनक़ता कर दिया। वो डॉक्टर प्रकाश से बात करके फारिग हुआ तो पता चला सत्तार भाई वापस आ गया है और उसे मुलाकात के लिए बुला रहा है। अस्पताल से यहाँ पहुँचने के बाद उसकी सत्तार भाई से मुलाकात नहीं हो सकी थी। वो अड्डे पर मौजूद नहीं था और रात भर वापस नहीं आया था। उसके आदमियों के मुताबिक ये कोई खास बात नहीं थी। सत्तार भाई अपनी मसरूफियत की बिना पर या किसी जाती वजह से भी अड्डे से गायब हो जाता था और किसकी मजाल थी कि वो उसके गायब होने की वजह पूछ पाता। इसलिए फारूक को मशवरा दिया गया कि वो आराम से सो जाए। सत्तार भाई वापस आने के बाद खुद उससे मुलाकात कर लेगा। बेचैनी के बावजूद फारूक के पास इंतजार के सिवा कोई चारा न था। सुबह नाश्ते के बाद भी सत्तार भाई की आमद की कोई इत्तला नहीं थी। उसे ख्याल आया कि डॉक्टर प्रकाश से उनकी खैरियत मालूम कर ले। चनाचे ने फोन करके फारिग हुआ था कि सत्तार भाई वापसी की इत्तला के साथ ही अपने लिए बुलावा भी मिल गया। आ जाओ मेरे शेर, तुमने तो दिल खुश कर दिया। वो सत्तार भाई के मुलाकाती कमरे में पहुंचा तो उसने खड़े होकर खुशदिली से उसका इस्तकबाल किया और जोश में उसे गले भी लगा लिया। मुझे अफसोस है सत्तार भाई कि खैरू और आपके दूसरे साथी इस मुहिम में जान से चले गए। वो लोग इतनी बहादुरी और जाबाजी से काम न लेते तो मैं कभी अपना काम अंजाम नहीं दे पाता। उन चंद आदमियों ने पुलिस फोर्स को बड़ी कामयाबी से रोककर मुझे राठौर से हिसाब चुकता करने का मौका फराहम किया था। उसने हकीकी दुख के साथ सत्तार भाई के आदमियों के लिए अपने अफसोस का इजहार किया। होता है फारूक उस्ताद, हमारे धंधे में जान जाना कोई अनोखी बात नहीं है। तुम अपने दिल पर कोई बोझ मत लो। मुझे खुशी है कि मेरे आदमियों ने मेरा भरम रखा और तुम्हें किसी शिकायत का मौका नहीं दिया। आपके आदमियों के जरिए पुलिस आप तक पहुंचने में कामयाब हो सकी क्या? तुम्ही ने तो कहा था कि जाने बुझे आदमियों को तुम्हारे साथ न भेजो। तुम्हारा ये मशवरा काम आया और पुलिस को कोई क्लू नहीं मिला। थोड़ा अपने दिल को भी पत्थर करना पड़ा और बिल्कुल अनजान बनकर बैठ गए। पुलिस खुद ही उनके वारिसों को तलाश करके लाशें उनके हवाले कर देगी। पूछगछ भी शायद हो, लेकिन मेरा नाम कोई नहीं लेगा। सत्तार भाई पूरी तरह मुतमईन था, लेकिन फारूक को अजीब लगा कि अपने हुक्म पर जान कुर्बान कर देने वाले अपने आदमियों के लिए सत्तार भाई का ये अंदाज है। उसने मोहतात अल्फाज में इजहार भी कर दिया। जवाब में सत्तार भाई बोला, देख फारूक, मुझे मालूम है कि रब्बन दादा अपने एक एक आदमी पर कैसे जान छिड़कता था और हर एक के लिए कितना जज्बाती था, पर मैं ज़रा मुख्तलिफ मिजाज का आदमी हूँ और अपने जज्बात पर काबू रखकर काम करने का जो तरीका जानता हूँ, इसीलिए रब्बन से कम सलाहियतें रखने के बावजूद उससे ज़्यादा कामयाब हूँ और मेरी पहुँच भी बहुत ऊपर तक है। जो लोग मर गए वो मर गए। अब उन्हें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला कि मैं उनसे अपने ताल्लुक़ को तस्लीम करूँ या ना करूँ। अब असल अहमियत इस बात की है कि मैं तुम्हें, अपने आदमियों को और ख़ुद को बचाऊँ। सो मैं ये काम कर रहा हूँ, पर इसका मतलब ये नहीं कि मैं कोई खुद गर्ज आदमी हूँ और मुझे अपने लिए जान देने वालों की कोई कदर ही नहीं है। अगर मैं ऐसा करने वाला होता तो मेरे हुक्म पर जान की बाजी कौन लगाता? मेरे आदमी जानते हैं मुझे कि मैं उनकी कदर किस अंदाज में करता हूँ। अब खैरू और उसके साथियों के वर्षा की जिम्मेदारी मेरी होगी। जाने वाली जान को लौटाना मेरे बस में नहीं है, लेकिन इसके अलावा उनके खानदानों का बिल्कुल उसी तरह ख्याल रखा जाएगा जैसे वो खुद अपनी ज़िंदगी में रखते थे। उनके बीवी बच्चों को कभी कोई तंगी नहीं होगी और उस वक्त तक उनकी किफालत की जाएगी जब तक उनके बच्चे अपने पैरों पर खड़े नहीं हो जाते। मेरे अड्डे के दस्तूर से यहाँ का हर आदमी वाकिफ है, इसीलिए ये सब बेधड़क होकर मेरे लिए काम करते हैं। सत्तार भाई ने संजीदगी से फारूक के एतराज का जवाब दिया तो उसे कायल होना पड़ा कि चाहे सत्तार भाई के पास रब्बन जैसी अखलाकी इख्तियार नहीं है, लेकिन वो ज़्यादा अमली आदमी है और दुनिया में इसी तरह के लोग कामयाब रहते हैं। तुम इन सारी बातों को जाने दो और ये बताओ कि खुद अपने लिए अब क्या चाहते हो? बम्बई की ज़मीन पहले ही तुम्हारे लिए तंग हो चुकी थी, यही हाल अब दिल्ली का भी है और शायद हिंदुस्तान के किसी भी शहर में तुम सुकून से ना रह सको। इसलिए अगर तुम चाहो तो तुम्हारी साथी लड़की की तरह मैं तुम्हारे भी यहाँ से निकालने का इंतज़ाम कर सकता हूँ। उसे खामोश पाकर सत्तार भाई ने खुद ही मौजू बदल दिया और उसे हक़ाइक़ की रोशनी में एक अच्छी पेशकश की। फारूक खुद भी जानता था कि अब उसे हिंदुस्तान छोड़ना पड़ेगा। उसे ये भी इल्म था कि दिलदार आगा कराची में होता है और उस शख्स को उसके अंजाम तक पहुंचाने के लिए कराची तक का सफ़र करना ही होगा। लेकिन साथ ही उसे ये भी मालूम था कि अगर वो एक बार हिंदुस्तान से निकल गया तो शायद ही दोबारा यहाँ आना नसीब हो। इसलिए वो हिंदुस्तान छोड़ने से पहले एक बार हैदराबाद का चक्कर लगा लेना चाहता था। हैदराबाद जाने की ख्वाहिश के पीछे एक वजह तो वहाँ जूलियट की मौजूदगी थी। वो आखिरी बार उसका दीदार कर लेना चाहता था। दूसरे खूनी रिश्तों की कशिश भी उसे पुकार रही थी। उसके इल्म में जब से विजय के जरिए ये बात आई थी कि असदुल्ला खुद उसे तलाश करते हुए बम्बई पहुंचे थे, तब से दिल में उन लोगों से मुलाकात की तड़प सी पैदा हो गई थी। लेकिन रब्बन के कत्ल के अजीम सदमे से गुजरते हुए वो अपने दिल की इस ख्वाहिश को भी नज़रअंदाज कर गया था। और अब जबकि रब्बन के तमाम कातिल अपने अपने अंजाम को पहुंच चुके थे,
تو دل کی اس خواہش نے ایک بار پھر سر اٹھا لیا تھا۔ ستار بھائی کے ہندوستان سے نکل جانے کے مشورے پر وہ ان سے حیدرآباد جانے کی فرمائش کرنے سے خود کو روک نہ سکا۔ حیدرآباد؟ ستار بھائی اس کی فرمائش سن کر حیرت زدہ رہ گیا۔ ہاں، وہاں میرا گھر ہے۔ ہندوستان چھوڑنے سے پہلے میں ایک بار اپنے گھر والوں سے مل لینا چاہتا ہوں۔ ستار بھائی کو اس نے سچ بتا دیا۔ اس بار وہ کچھ نہ کہہ سکا۔ وہ خود بھی آدمی تھا اور آدمی کی فطرت کو سمجھتا تھا کہ جب زندگی میں اتنی بڑی تبدیلی پیش آنے جا رہی ہو تو وہ کس طرح کے رد عمل کا مظاہرہ کرتا ہے۔ فاروق بھی زندگی کے اس موڑ پر جذباتی ہو رہا تھا تو یہ کچھ ایسا غلط نہیں تھا۔ وہ ہمیشہ کے لیے ہندوستان چھوڑنے والا تھا اور اس سے پہلے اپنے گھر والوں سے ملنا چاہتا تھا، تو یہ عین انسانی فطرت کے مطابق تھا۔ جولیٹ کی زندگی میں وہ ایک بالکل نیا اور مختلف دن تھا۔ صبح اٹھنے کے بعد وہ اپنے کمرے سے باہر آئی تو سب سے پہلے چاند بانو نے اسے بڑی محبت اور جوش سے گلے لگایا۔ کیا بات ہے بھائی، آج کا عید کا دن ہے؟ عید کا دن ہی سمجھیے۔ جس دن کا آغاز اتنی بڑی خوشخبری سے ہو رہا ہے اسے کسی طور عید کے دن سے کم نہیں سمجھا جا سکتا۔ کیا تمہارے صاحب بہادر کی کوئی خبر ملی ہے؟ وہ بھی مل جائے گی انشاءاللہ۔ ابھی تو ہمیں آپ کے والد صاحب نے خوشخبری سنائی ہے اور ہم اسے سن کر بہت مسرور ہیں۔ شکریہ چاند بانو، تم دعا کرنا کہ میرے اس فیصلے کے اچھے نتائج مرتب ہوں۔ انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا۔ فیصلہ اتنا اچھا ہے تو نتائج اچھے کیسے نہیں نکلیں گے؟ چلے چل کر ناشتہ کر لیں، بڑے اور چھوٹے نواب صاحب وہاں آپ کے منتظر ہیں۔ جولیٹ اس کے ہمراہ کھانے کے کمرے میں پہنچی تو دروازے سے ہی اشتہا انگیز خوشبو کی لپٹیں آ رہی تھی۔ اسے دیکھتے صفی اللہ اپنی جگہ سے کھڑے ہو گئے۔ جولیٹ نے احترام اور ان کے قریب جا کر انہیں سر جھکا کر آداب کہا تو وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے بے تحاشا دعائیں دینے لگے۔ اپنے لیے اتنی دعائیں سن کر جولیٹ کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ روئیے مت بیٹی، آج اتنے دنوں بعد تو غم کے بادل چھٹے ہیں اور ہم نے کسی خوشی کو محسوس کیا ہے۔ آج ہم آنسوؤں کو اس کوٹھی میں داخلے کی اجازت نہیں دیں گے۔ آج یہاں صرف خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی۔ صفی اللہ نے اسے ٹوکا تو اس نے فوراً اپنی آنکھوں کو پونچھ ڈالا۔ واقعی آج پہلی بار وہ صفی اللہ کے چہرے پر خوشی کے رنگ دیکھ رہی تھی، ورنہ وہ تو غم کی چادر اوڑھے گویا بس اپنی زندگی کے دن پورے کر رہے تھے۔ محب اللہ کے مل جانے کی ہلکی سی آس نہ ہوتی تو شاید وہ زندہ بھی نہ رہتے۔ آ جائیے بھائی، ناشتہ آپ لوگوں کا منتظر ہے۔ آج ہماری بیٹی چاند بانو نے بہت خصوصی انتظام کیا ہے۔ انہیں ان کی محنت پر داد دینے کے لیے زیادہ انتظار کرانا مناسب نہیں ہے۔ اسد اللہ کی آواز میں بھی آج کھنک سی تھی۔ ہر ایک کو اتنا خوش پا کر خود جولیٹ کے دل کے تاروں نے بھی خوشی کا راگ چھیڑ دیا اور وہ اپنے فیصلے پر خود کو پہلے سے زیادہ مطمئن محسوس کرنے لگی۔ ناشتہ بہت خوشگوار ماحول میں کیا گیا۔ چاند بانو کی اس کی محنت پر خوب دل کھل کر داد دی گئی۔ ناشتے کے بعد اسد اللہ جولیٹ سے مخاطب ہوئے۔ آج کے دن آپ گھر پر ہی تشریف رکھیے۔ اتفاق سے آج جمعے کا مبارک دن ہے اور ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ جامع مسجد کے خطیب صاحب کے ہاتھ پر آپ کو مشرف با اسلام کروانے کا اہتمام کروائیں گے۔ جیسی آپ کی مرضی۔ جولیٹ نے سر جھکا دیا۔ ناشتے کے بعد اسد اللہ گھر سے روانہ ہو گئے۔ جولیٹ نے کچھ وقت ندرت جہاں کے کمرے میں گزارا اور انہیں بھی اپنے فیصلے سے آگاہ کیا تو ان کی آنکھیں بھی خوشی سے جگمگانے لگی۔ جولیٹ نے باقی وقت چاند بانو کے ساتھ گزارا۔ اسی کے مشورے پر جولیٹ نے نماز جمعہ کا وقت ہونے سے قبل نہا کر نیا جوڑا پہنا اور اسد اللہ کا انتظار کرنے لگی۔ اسد اللہ گھر آئے تو انہوں نے بھی نماز جمعہ کے لیے باہتمام تیاری کی اور بتایا کہ خطیب صاحب سے ان کی بات ہو گئی ہے۔ وہ قبل از جمعہ جولیٹ کو مشرف با اسلام کرنے کے خواہش مند ہیں کیونکہ مسجد میں خواتین کے لیے بھی پردے میں باجماعت نماز کا اہتمام ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ جولیٹ مسلمان ہو کر نماز باجماعت میں شرکت کرے۔ جولیٹ کو کیا اعتراض ہو سکتا تھا، وہ تو تیار ہی تھی۔ اسد اللہ نے سربت بیگ کے گھر میں بھی اطلاع کر دی تھی۔ چنانچہ جب وہ لوگ جامع مسجد کی طرف روانہ ہوئے تو ایک گاڑی میں نواب سربت بیگ کے علاوہ ان کے اہل خانہ بھی موجود تھے۔ جامع مسجد پہنچنے پر خطیب صاحب نے پردے کے پیچھے سے پہلے تو جولیٹ سے اس بات کی تصدیق کی کہ وہ برض و رغبت بغیر کسی جبر کے دائرہ اسلام میں داخل ہونے کی خواہش مند ہے۔ پھر اسے اسلام کی چند بنیادی تعلیمات سے آگاہ کیا اور کلمہ پڑھایا۔ اس پورے عمل سے فارغ ہونے تک نماز کا وقت خاصا قریب آ چکا تھا۔ وہاں موجود خواتین نے جولیٹ کو گلے لگا کر مبارکباد دی اور پھر سب خطبہ جمعہ سننے کے لیے خاموشی اور احترام کے ساتھ بیٹھ گئیں۔ جولیٹ، جسے اسد اللہ کی خواہش پر جمیلہ کا نام دیا گیا تھا، چاند بانو کے ساتھ ایک طرف بیٹھی ہوئی تھی۔ اس نے پورے حضور قلب کے ساتھ نماز میں شرکت کی۔ نماز کے بعد اس کے قبول اسلام کا اعلان کیا گیا اور مٹھائی تقسیم کی جانے لگی۔ وہ بہت بڑی مسجد تھی اور جمعے کی نماز میں خصوصاً بہت زیادہ نمازی ہوتے تھے، اس لیے مٹھائی کی بہت بڑی مقدار کا انتظام کیا گیا تھا۔ بے تحاشا خوش اسد اللہ صفی اللہ کے ہمراہ کھلے ہوئے چہرے کے ساتھ لوگوں کی مبارکبادیں قبول کر رہے تھے۔ یہاں سے فارغ ہو کر وہ لوگ گھر پہنچے تو معلوم ہوا کہ یہاں بھی خصوصی انتظام ہے۔ صدقے کے بکرے منگوائے گئے تھے اور آس پڑوس والوں کی دعوت کے علاوہ غریبوں کے لیے لنگر کا بھی انتظام تھا۔
وہ ان بے تحاشا خوشیوں کو دیکھ رہی تھی اور اسے لگ رہا تھا کہ آسمانوں سے اس کے فیصلے کی تائید ہو رہی ہے۔ آج بہت عرصے کے بعد اس کی زندگی میں وہ دن آیا تھا جب اس کے دل میں نفرت و انتقام کی کوئی لہر نہیں جاگی تھی اور وہ صرف اپنے دل میں اترے سکون کو محسوس کر رہی تھی۔ یہ وہ کہاں گیا تھا؟ یہ بھلا کون سی جگہ تھی؟ وہ جس جگہ حویلی کو چھوڑ کر گیا تھا وہ تو کسی شیش محل کی مانند تھی جہاں خدمتگاروں کی فوج ظفر موج مؤذن رہتی تھی، اور اب وہاں بس ایک اجڑا ہوا ویرانہ ہی باقی رہ گیا تھا۔ فن تعمیر کا شاہکار کہلانے والی حویلی کے جلے ہوئے در و دیوار دیکھ کر دل کو ایک وحشت سی محسوس ہو رہی تھی۔ یہ حالت دیکھ کر اس کا دل چاہا کہ خوب بلند آواز میں سب کو آوازیں دے اور پوچھے کہ اے شیش محل میں رہنے والوں، تم کہاں ہو؟ دیکھو، تمہارے شیش محل کا ایک شہزادہ لوٹ کر تم لوگوں سے ملنے کے لیے آیا ہے۔ لیکن حویلی کی ویرانی نے اسے یہ بھی نہیں کرنے دیا۔ اسے احساس ہو گیا کہ اس ویرانے میں آواز دے کر بھی کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ ملکی حالات بھی اس کے علم میں تھے، سو کسی بہت بڑی گڑبڑ کے احساس نے اسے نڈھال سا کر دیا اور وہ وہیں سر تھام کر بیٹھ گیا۔ جانے کتنی دیر گزر گئی کہ کسی نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر اسے پکارا۔ اس نے سر اٹھا کر پکارنے والے کی طرف دیکھا۔ کون ہے میاں آپ؟ اور ادھر کائے کو بیٹھے؟ عمر رسیدہ شخص نے اس کو متوجہ پا کر اس سے پوچھا۔ میں یہاں اس حویلی میں آیا تھا۔ یہ نواب سلیم اللہ کی حویلی ہے نا؟ ہاؤ میاں، یہ نواب سلیم اللہ کی حویلی ہے، پر آپ بتائیں نہیں کہ آپ کون ہیں؟ یہ سب بتائی کہ یہ سب کیا ہوا اور یہ حویلی اس حال تک کیسے پہنچی؟ کیا بتائیں میاں، کوئی قیامت سی قیامت تھی جو اس حویلی پر ٹوٹی اور سب جل کر راکھ ہو گیا۔ میں نے برسوں اس حویلی کا نمک کھایا ہے اور اس کا یہ حال دیکھ کر میرا دل خون کے آنسو روتا ہے۔ پھر بھی روز ادھر کا ایک چکر لگا لیتا ہوں کہ اپنی وفاداری نبھانے کو میرے کنے بس یہی کام رہ گیا باقی۔ کیا ہوا تھا؟ کیا بلوایوں کا حملہ؟ ہاؤ، ظالم بلوائی سب برباد کر دیے، اجاڑ ڈالے اس بھری پوری حویلی کو۔ اب اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ ان آنسوؤں کے بیچ وہ پوری داستان سناتا چلا گیا۔ بڑے اور چھوٹے نوابزادہ صاحب ان حالات سے اتنے دل برداشتہ ہوئے کہ اپنی پھوپھی بیگم سمیت پاکستان ہجرت فرما گئے۔ میں بھی ان کے ساتھ جانے کی ضد کرتا، لیکن یہاں مالکوں کی خبریں بھی تو ہیں۔ میں رک گیا کہ ان خبروں کی دیکھ بھال کر کے اتنے برسوں سے کھایا حویلی کا نمک حلال کرتا رہوں گا۔ بلوے کی پوری داستان سنانے کے بعد اس نے فاروق کو موجودہ صورتحال سے آگاہ کیا۔ فاروق کی آنکھوں کے آگے تو زمین آسمان گھوم گئے۔ وہ اپنے جس خاندان سے ملنے کے لیے آیا تھا وہ خاندان تو باقی ہی نہیں رہا تھا۔ یہ خبر کسی قیامت سے کم نہیں تھی۔ آپ اپنا بتائیں میاں کہ آپ کون ہیں؟ اس کی غیر ہوتی حالت دیکھ کر بوڑھے ملازم نے ایک بار پھر اس کی صورت غور سے دیکھی اور ہمدردی سے پوچھنے لگا۔ فاروق کے شناسہ سے نقوش اس کے دل کو بھی بے چین کر رہے تھے اور وہ اس کے چہرے میں حویلی والوں ہی کسی جھلک واضح طور پر محسوس کر رہا تھا۔ میں محب اللہ ہوں شمس بابا، آپ کو یاد ہوگا نا، بچپن میں آپ مجھے اپنے کندھوں پر اٹھا کر گھومتے تھے۔ فاروق کی آواز بھیگ گئی۔ محب اللہ؟ آپ نوابزادہ محب اللہ ہیں؟ جی ہاں، میں بدنصیب محب اللہ ہی ہوں۔ اس تصدیق کے بعد تو شمس کی حالت دیدنی تھی۔ بوکھلاہٹ مجھ سے سجائی نہیں دیتا تھا کہ فاروق کو پلکوں پر بٹھائے کہ ہتھیلیوں پر سمیٹ لے۔ وہ بڑے اصرار اور محبت سے اسے اپنے ساتھ اپنے گھر لے گیا، اس کی خاطر تواضع کی کوشش کی اور اسے اس کے اصرار پر ایک ایک بات تفصیل سے بتاتا رہا۔ غم کے بوجھ سے نڈھال فاروق کے لیے کچھ کھانا پینا تو ممکن نہیں تھا، لیکن وہ باریک بینی سے سارے حالات کا کھوج لگاتا رہا۔ شمس نے اسے ان لوگوں کے متعلق بتایا جن سے اسد اللہ نے اب بھی کسی نہ کسی طور رابطہ رکھا تھا اور جن کے ذریعے شمس کو ان کے حالات کی خبر ملتی رہتی تھی۔ فاروق نے سنا، لیکن پہلے شہداء کی قبروں پر حاضری کی خواہش ظاہر کی۔ اتنے بڑے صدمے سے گزرتا وہ ایک بار پھر اپنے اندر شعلے سے بھڑکتا محسوس کر رہا تھا۔ وہی شعلے جو ربن کے قاتلوں کو ان کے انجام سے ہمکنار کرنے کے بعد بجھ گئے تھے، ایک بار پھر بھڑک اٹھتے تھے۔ اپنے خون کے رشتوں سے بچھڑنے کے ساتھ ساتھ اسے جولیٹ کی طرف سے بھی فکر تھی۔ اس کے یقین کے مطابق تو جولی حویلی ہی آئی تھی۔ اسد اللہ کی بمبئی آمد اور جولی ہی کے مکان میں قیام اس کی یہاں آمد کا بیان ثبوت تھا، لیکن وہ شمس سے جولی کے متعلق کیا اور کیسے پوچھتا؟ اسے تو اندازہ ہی نہیں تھا کہ جولی کس حیثیت سے حویلی میں موجود رہی ہوگی۔ وہ شمس کے ساتھ قبرستان گیا اور اسی کیفیت سے گزرا جس کیفیت سے اسد اللہ گزرے تھے۔ اپنے پیاروں کی قبروں پر نوحہ کنا دل کے ساتھ حاضری دیتے انہیں قبروں کے درمیان ایک کے ہونے اور نہ ہونے کی کشمکش سے گزرنا آسان نہیں تھا، جو دل سے بہت قریب تھی اور جس کی حیثیت کسی طور ہونے رشتوں سے کم نہ تھی۔ ماں، بھائی اور بہن کی قبروں پر دعائیں مغفرت کرتے ہوئے تو قدرتی طور پر اس کی حالت بہت ابتر ہو گئی۔ شمس کا دم غنیمت تھا کہ وہ کسی نہ کسی طرح اسے سہارا دیے ہوا تھا۔ مجھے اس رگھو کا اتا بتائیں شمس بابا، جس نے ہمارے خاندان کو اجاڑنے میں کلیدی کردار ادا کیا ہے۔ میں اس سے جا کر پوچھوں گا کہ اپنے ساتھ ہوئی زیادتی کا بدلہ میرے بے قصور خاندان سے لے کر اتنا بڑا ظلم کیوں کیا؟ کیا کریں گے آپ یہاں اس کا اتا پتہ معلوم کر کے؟ وہ ظالم تو خود
قدرت کے انتقام کا شکار ہو گیا ہے اور آج نشان عبرت بنا پاگل کتے کی طرح حیدرآباد کی گلیوں میں لوٹتا رہتا ہے۔ کیوں؟ کیا ہوا اسے؟ میاں، اللہ کی لاٹھی نے کام دکھایا ہے۔ سنا ہے کسی بلوے میں حصہ لینے کو گیا تھا، وہیں پوری طرح زخمی ہو گیا۔ دونوں بازو کٹ گئے اور ٹانگوں میں ایسے زخم آئے کہ ناسور بن گئے۔ ناکار آدمی کو بھلا اپنے ساتھ کون رکھتا ہے؟ پھینک گئے اس کے ساتھ ہی اسے خاک میں رلنے کو۔ پیروں کے زخموں میں کیڑے پڑ گئے اور خود کو ہلا جلا بھی نہیں پاتا وہ۔ نوالا منہ میں ڈالنے کے لیے ہاتھ سلامت نہیں ہے۔ کوئی رحم کھا کر کھانا ڈال دے وے تو جانور کی طرح منہ مار کر اس کھانے سے پیٹ کی آگ بجھاتا ہے۔ زخموں سے ایسی بدبو آتی ہے کہ کسی کے اندر اس کے پاس بیٹھ کر اسے کھانا کھلانے کی ہمت نہیں ہے۔ دوسرے اہل حیدرآباد کو اس کے کردار کی وجہ سے اس سے شدید نفرت بھی ہو گئی ہے، اس لیے سوائے کھانا ڈال دینے کے کوئی اس کے ساتھ کسی قسم کی بھی ہمدردی نہیں کرتا۔ شمس نے اسے آگاہ کیا تو وہ ٹھنڈا پڑ گیا۔ جسے قدرت نے اتنی بڑی سزا دی ہو وہ اس سے مزید کیا انتقام لے سکتا تھا؟ حیدرآباد میں مزید رکنا بھی بے سود تھا۔ اس نے اسد اللہ کا پاکستان کا پتہ حاصل کیا اور ستار بھائی کو اپنی واپسی کی اطلاع دے کر وہاں سے روانہ ہو گیا۔ دہلی کے حالات اب کافی بہتر ہو گئے تھے۔ شہر میں کرفیو ختم ہو گیا تھا۔ پہلے کی طرح قدم قدم پر پولیس والوں سے سامنا ہونے کا اندیشہ نہ ہونے کے باوجود وہ بہت احتیاط کے ساتھ ستار بھائی کے ٹھکانے پر پہنچا تو وہاں ایک حیرت اس کی منتظر تھی۔ رامو اور وجے اس سے ملنے آئے تھے۔ وہ اس کے اپنے تھے۔ دل پر غم کا بہت سا بوجھ لیے وہ ان سے ملا تو بہت سے آنسو ان کے شانوں پر بہا ڈالے اور اپنے غم کا بوجھ ان کے ساتھ بانٹتے ہوئے پہلی بار انہیں اپنے بارے میں سب کچھ بتا ڈالا۔ وہ سنتے رہے۔ ان کے لیے یہ کوئی اتنے تعجب کی بات نہیں تھی کہ وہ جسے ہمیشہ شہزادہ کہتے رہے اور شہزادوں کی طرح اس کے لاڈ اٹھاتے رہے، وہ سچ مچ ایک بڑی آن بان والے خاندان سے تعلق رکھنے والا نواب زادہ نکلا تھا۔ ربن کے غم کے بعد ایک اور عظیم غم سے گزرتے فاروق کو انہوں نے بہت سلیقے اور محبت سے سمیٹا اور صلاح دی کہ اسے اپنے خاندان والوں کے پاس پاکستان چلے جانا چاہیے۔ رامو بولا، دیکھ شہزادے، تو اپن کی دنیا کا آدمی تھا ہی نہیں، تو شیش محل کا باسی تھا جو حالات کے ہاتھوں بھٹک کر ہمارے درمیان پہنچ گیا۔ بھگوان کی کرنی تھی کہ اس نے تیرے من میں ہمارے لیے اور ہمارے من میں تیرے لیے پریم ڈالا۔ ہم نے ایک دوجے کے ساتھ لمبا سمے ایک دوجے کے دکھ سکھ بانٹتے ہوئے بہت اچھا گزارا، اور تیرے سے الگ ہونے کو ہمارا من دکھی تو ہوگا، پر تو اپنی دنیا میں اپنے اصل کے ساتھ عزت کی زندگی گزارے گا نا تو اس سے ہم سب کا من زیادہ شانت رہے گا۔ ویسے بھی یہاں کے حالات اب تیرے لیے بہت خراب ہیں، ہمارے بیچ آئے گا تو پولیس والوں کی نظروں میں بھی آئے گا اور وہ تیرے کو چھوڑنے والے نہیں ہیں۔ تیرے پیچھے بھی انہوں نے اڈے پر بڑی اچھاڑ پچھاڑ کی ہے۔ کہتی کہ تھانے سے فرار کے بعد سالے اڈے پر گرفتاریاں ڈالنے آئے تھے، پر اپن کے پاس پکا بندوبست تھا۔ غلامو چاچا سمیت محلے کے کئی لوگوں نے بولا کہ اس رات اپن اڈے پر ہی تھا۔ بچہ نے بھی قانونی داو پیچ کھیلے تو اپنی جان چھوٹی، پر اب وہ پہلے کسی بات نہیں رہی جو دادا کے زمانے میں تھی۔ اپن نے ساتھیوں کو دادا کا بھی بتا دیا۔ اپن کی طرح وہ سالے بھی روئے پیٹے بہت، لیکن رو کر بھی تو صبر کرنا ہی تھا نا، سو اپنی موٹی کھال کے ساتھ سب جی رہے ہیں۔ اپن اپنے طور پر اڈا سنبھالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ادھر مجو والا اڈا نانا کے ساتھ بانٹ لی ہے، مل جل کر کسی نہ کسی طرح گاڑی چل رہی ہے۔ اپن کو تو جیسے تیسے اسی دھندے میں رہنا ہے، پر تو نکل سکتا ہے اس چکر سے، اس لیے اچھا ہے کہ نکل جا۔ رامو سے بہت دیر تک سمجھاتا رہا، خود وہ بھی پاکستان جانے کا فیصلہ کر ہی چکا تھا۔ دوستوں کے مشورے نے اس فیصلے پر مہر تصدیق ثابت کر دی اور وہ دل پر بہت سے دکھوں کے بوجھ کے ساتھ تھوڑی سی آس لیے ایک بار پھر ہجرت کے لیے تیار ہو گیا۔ پہلی ہجرت میں اس نے اپنے خونی رشتوں کو چھوڑا تھا اور دوسری ہجرت میں وہ دوبارہ ان رشتوں کی طرف واپس لوٹ رہا تھا۔